फैसल साहब, आप एक कमेंट इस पूरी मौजू के ऊपर एक ज़रूर कीजिए। अदलिया का मुतनाज़ होना इसलिए भी बहुत ज़्यादा बहुत हमारे लिए नुकसानदेह हो सकता है कि एक आम आदमी का एतमाद भी उसके साथ जुड़ा हुआ होता है। तो इस पूरे तनाज़े का, क्योंकि आज चीफ जस्टिस साहब ने भी दिफा किया है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इसका इन तबादलों का, तो क्या होना चाहिए आपकी नज़र में इस वक्त प्रायोरिटी बेसिस के ऊपर, ताकि एक तनाज़े की सूरत हाल से हम किसी तरह निकल सकें? देखिए, अगर आप प्योरली रवायतों के मुताबिक चलें, आप मुझे सिर्फ ये बता दें अफसा कि आज ये इससे पहले कब लास्ट टाइम ट्रांसफ़र हुआ था कोई जज किसी हाई कोर्ट से किसी और हाई कोर्ट में? ये आई थिंक कम से कम 40-50 साल में मैंने तो नहीं देखा। जितनी मेरी एज है मैंने तो नहीं देखा। रियासत अली आज़ाद साहब को शायद ज़्यादा पता हो हमसे, वैसे तो थोड़े बड़े ओहदे में बड़े हैं, एज फेलो ही हैं हमारे, तो मैंने नहीं देखा कि कभी कोई जज को एक हाई कोर्ट से दूसरी हाई कोर्ट पर ट्रांसफ़र किया गया हो। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनाई गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जजेस लगाए गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई इतना ज़्यादा लिटिगेशन का बर्डन भी नहीं है एज़ कम्पेयर टू लाहौर, क्योंकि बहुत बड़ी हाई कोर्ट है, एज़ कम्पेयर टू सिंध, वो भी बहुत बड़ी हाई कोर्ट है। तो या तो फिर ये जो ट्रांसफ़र्स हैं ये पंजाब और सिंध बलूचिस्तान और KP में भी करें, फिर तो आप एक कहते कि बात है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या ख़ास चीज़ है, क्या मैग्नेट है जहाँ पे कि बाकी जजेस ने कहा कि हमने नहीं आना, तो एक जज साहब ने कहा कि चलो पहाड़ों के पास रहेंगे, वहाँ पे हट बनाएंगे, वहाँ पे अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। तो बाकियों को ये इस्लामाबाद अच्छा नहीं लगता था, बाकियों को आपने कोई रीज़न नहीं दी, ना कभी कोई ख़त आया। अब वकील भाई कह रहे हैं कि आप, लेकिन वकील साहब कहते हैं कि मीनिंगफुल कंसल्टेशन सदर मुमलिकत ने ज़रूर की इस मामले के ऊपर। सदर पाकिस्तान को डिफेंड तो कर नहीं रहे और कह रहे मीनिंगफुल कंसल्टेशन। उन्होंने क्या मीनिंगफुल कंसल्टेशन की है बताएं? लेटर्स कहाँ हैं? वो सर्विस हुए हैं, वो जो अपना चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है, मुझे तो समझ ही नहीं आ रही कि ये किस किस्म का इस तरह की यकीन माने कि मुशर्रफ दौर में भी अदलिया इस तरह से नहीं थी जिस तरह की ये हो गई है। इस तरह की तो हरकतें कभी उस वक्त दौर में भी नहीं हुई थी। चलिए, अब फैसल साहब एक और बात भी आप बताइए। आज इमरान खान ने, आप ही ने ये खबर दी है कि उन्होंने आर्मी चीफ के नाम एक ख़त लिखा है। उस ख़त में उन्होंने क्या बुनियादी नुक्ते उठाए? देखिए, उन्होंने आर्मी चीफ को एड्रेस करते हुए ख़त लिखा है और उसमें उन्होंने पॉलिसी चेंज के ऊपर एम्फेसिस करते हुए ये कहा कि फ़ौज हमारी है, हमारे फ़ौजी शहादतें दे रहे हैं और ये बड़ी वजह होती है कि जब फ़ौज लड़ रही होती है तो कौम उसके पीछे खड़ी हो। लेकिन कुछ पॉलिसीज़ ऐसी हैं जिसकी वजह से उनकी नज़र में ये डिवाइड जो है, जो गल्फ़ है, ये वो लोगों और फ़ौज में मौजूद है और उनका ये ख्याल है कि वो बीइंग फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने ये 6 नुकात के ऊपर तवज्जो दिलाई है आर्मी चीफ की कि ये वो 6 नुकात हैं जिसकी वजह से लोगों में ये और फ़ौज के दरमियान जो है जो एतमाद की फ़ज़ा है उसमें पॉलिसी चेंज करने की ज़रूरत है ताकि ये फ़ौज और अवाम अपने पास में। उसमें इलेक्शन रिगिंग है 2024 का, उसमें 26th अमेंडमेंट है, उसमें पीकर लॉ है, उसमें जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से गिरती हुई माशी प्रॉब्लम्स हैं ये है। और उसके बाद PTI को जिस तरह से टारगेट किया गया है, जो रीन ऑफ टेरर PTI के ऊपर छोड़ा गया है, उसकी बात की है। और उन्होंने लास्टली ये कहा है कि दहशतगर्दी जो है वो इसलिए बढ़ रही है कि आपने जो एजेंसीज़ हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, जो इदारे हैं, उनको अपना काम पे लगाना चाहिए ताकि वो अपना काम करें, ना कि वो PTI को क्रश करने के ऊपर के एजेंडा के ऊपर करें, जिसकी वजह से मुल्क में जो तेज़ी से बढ़ती हुई दहशतगर्दी है उसकी मेन वजह यह है कि इदारों को बजाय दहशतगर्दी को काउंटर करने के वो एक पॉलिटिकल पार्टी के पीछे। एक तरफ उन्होंने कुर्बानियों के हवाले से भी एक्नॉलेज किया दहशतगर्दी को काउंटर करते हुए, दूसरी तरफ वो ये भी कहते हैं कि लेकिन फिर भी तवज्जो उस तरफ नहीं है। वो ये देखिए, उनका एक वर्जन है, उन्होंने 6 कोर इश्यूज की तरफ तवज्जो दिलाई है कि ये वो कोर इश्यूज हैं जिनको एड्रेस करना चाहिए और पॉलिसी चेंजिंग जरूरी है, क्योंकि 3 साल से जो पॉलिसी रही है उसका खातिर ख्वाह फायदा नहीं हुआ, उससे और सियासत में मुदाखलत के एतबार से भी उन्होंने इस खत में को बात की है कि नहीं करनी चाहिए जमहूरी तकाज़ों को मद्देनजर। डेफिनेटली देखिए, फौज का जो सियासी किरदार है अब इन प्रिंसिपल मेरे ख्याल में अकील भी उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, मैं भी बतौर डेमोक्रेट उसको एक्सेप्ट नहीं करता। लेकिन देयर इज़ अ पॉलिटिकल हिस्ट्री, पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में एस्टैब्लिशमेंट का एक पॉलिटिकल रोल रहा है, अभी तक है और ये बहुत ही ज़्यादा रहा है। मैं जो सिक्योरिटी की जो रोल है, आई एम सॉरी आई एम टेकिंग वन सेंटेंस,
جو فوج کا سیکیورٹی سے متعلق کردار ہے وہ ہم سارے ایکنالج کرتے ہیں بیکاز دیٹ از دا رول فار آرمی کا جو کور جاب ہے. پالیٹکس میں انٹرفیئرنس جو ہے لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک کی تاریخ بھی ہے کہ لہٰذا اس وقت آپ اسٹیبلشمنٹ سے انگیج بھی کرنا چاہتے ہیں. میں اس پہ دوبارہ چوئی صاحب آپ کی طرف آؤں گی. بیرسٹر صاحب, توجہ حاصل کرنے کی اور وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی توجہ حاصل کرنے کی پاکستان میں کوششیں رائے گاہ نہیں جاتی. آپ لوگ اتنے پر اعتماد کیسے ہیں کہ ان کے کوئی سیریس لیول کے رابطے نہیں؟ بیرسٹر گوہر کی ملاقاتوں کی خبریں اور اب خط و کتابت, خان صاحب کی طرف سے جو خط ہے اس کی تفصیل آپ کو فیصل صاحب نے بتا دی. افسر صاحبہ, بیرسٹر گوہر صاحب کی آج کی اسٹیٹمنٹ ہے, انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے جو لکھی ہے پروفیسر عمران خان صاحب, بیکاز آبویسلی انہوں نے توجہ موصول کروائی ہے اس طرف ان تمام تر بڑے ایشوز پہ, تو میں یہ ضرور کہوں گا بصدر احترام کہ جو توجہ موصول کروائی ہے ان بڑے برننگ اور ہاٹ ایشوز پہ, تو گوہر صاحب تو پہلے کہہ چکے ہیں کہ یہ ان کی اپنی کیپیسٹی میں ایز فارمر پرائم منسٹر, یہ میں آپ کو وربیٹم چلا دیتا ہوں اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے. سوال یہ ہوا, ان سے سوال کا جواب میں انہوں نے کہا کہ نہیں یہ پالیسی شفٹ نہیں ہے, ہماری ہمیشہ سے یہ پالیسی رہی ہے. جو ان سے سوال اسپیسیفکلی ہوا کہ 1.5 سال میں پالیسی شفٹ ہوئی, انہوں نے کہا جی پالیسی شفٹ نہیں ہے, فوج کو ہم ہمیشہ اون کرتے ہیں, فوج ہماری ہے. غور کے جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کو میڈیا میں ٹویسٹ کیا گیا, بٹ میری غور سے بات ہوئی ہے, ٹھیک ہو گیا, لیکن پالیسی کیا رہی ہے؟ پالیسی یہی رہی ہے نا کہ غیر جمہوری پالیسی رہی ہے. جمہوری سوچ یا جمہوری تقاضوں کا تو کوئی اس میں عمل دخل نہیں ہے, کیونکہ جب ہمارے سے بات چیت کرنے کے حوالے سے یا بیٹھنے کے حوالے سے یا پولیٹیکل ڈسکورس کے حوالے سے وہ تو نہیں کیا جاتا. آپ اس مذاکراتی کمیٹی میں نہیں بیٹھتے, لیکن آپ نے بات کرنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے, لتاڑنا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو لتاڑنا ہے, پاکستانی قوم کو چورن بیچنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت سیاست میں ختم ہونی چاہیے, تو بالکل یہ چورن بیچتے ہیں. لیکن پھر آپ خط لکھتے ہی اسٹیبلشمنٹ کو ہیں, آپ ان کی توجہ موصول ہی اس طرف کرواتے ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایشوز ہیں, جو آپ کے ایشوز ہو سکتے ہیں لیکن پاکستانی عوام اور قوم کے ایشوز نہیں ہو سکتے. میں آپ کو یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ یہ دس از اے فیلڈ اٹیمپٹ فار سیکنگ another NRO فرام دی اسٹیبلشمنٹ, جو کہ پہلے ہمارے سے مانگا جا رہا تھا یا ہمارے وایا یا ہمارے تھرو مانگا جا رہا تھا ٹو دی اسٹیبلشمنٹ کہ اس کمیٹی میں بیٹھ کے ہمارے کندھوں پہ یہ بندوق تان کے یا رکھ کے تو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات, تو اب تو مذاکرات ہو بھی نہیں رہے. چلے ریاست صاحب, میں آپ کو بھی اس میں شامل ضرور کرنا چاہوں گی اس بحث میں, حالانکہ آپ لیگل معاملات پہ زیادہ تر بات کرتے ہیں, لیکن یہ خواہش رکھنا, کیونکہ اب آج کل ان ہڑتال کے ذریعے اور احتجاج میں آپ جمہوریت کی بات کریں, اس کی مضبوطی کی, یہ خواہش رکھنا کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کریں گے پچھلے 2-1 سال میں جو کچھ ملک کے اندر ہوا اور جو الزامات لگائے گئے اس کے بعد, یہ درست ہے اصولی طور پہ ایک سیاسی جماعت کی طرف سے, اور یہ لیٹر کو آپ ایک توجہ دلاؤ نوٹس کے طور پہ ہی دیکھتے ہیں یا آپ اس کو NRO سے تشبیہ جو حکومت دے رہی ہے اس اعتبار سے دیکھتے ہیں؟ ایک سیاسی کویسچن ہے, تو میں چونکہ صدر ہوں تو میں کو اوپینین دوں گا تو وہ اس سے یہ نہ ہو کہ چلیں کسی بھی سیاسی جماعت کو میری ایک چیز ہے خط تو تیری یاد میں, لیکن میری ایک رائے ضرور ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز کو اسٹیبلشمنٹ کو پالیٹکس میں دعوت نہیں دینی چاہیے اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کو پالیٹکس کے اندر مداخلت کرنی چاہیے. بات یہ ہے کہ یہ عقیل صاحب جو ہیں, عقیل صاحب کو تو بالکل ہی, عقیل صاحب اور عقیل کی گورنمنٹ کو جیسے ہی کوئی نارملائز ہونا شروع ہو جاتا ہے نا ٹمپریچر, یا کوئی کوشش کرتا ہے تو ان کو غش پڑ جاتی ہے کہ پھر سیدھا ہی نہ ہو جائے کام. سر بات یہ ہے کہ یہ ملک سفر ہو رہا ہے, اس ملک کے سفرنگ, ہمارا پورا مستقبل داؤ پہ لگ گیا ہے, نہ اکانومی بڑھ رہی ہے, نہ آپ کا ملک چل رہا ہے, نہ آپ مذاکراتی کمیٹی کی بات کرتے ہیں. سر مجھے ذاتی طور پہ پتہ ہے, اسحاق ڈار صاحب, اسپیکر صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا, ملاقات نہیں ہو سکی. ملاقات جب بھی ہوئی جب امریکہ والے بھائی نے کی کروائی, ٹھیک ہے, اس سے بات نہیں ہوئی. بات یہ ہے کہ آپ اپنی کیپیسٹی پہ تو دیکھیں. آپ سے یہ جو میں آپ کو ایک بات, اب میں ریاست علی آزاد بھی مجھے اس پہ دیں گے, وزیر قانون کو اور حکومت کو ججوں کی ٹرانسفر کا جب علم ہوا جب وہ اپنے سٹاف سمیت اسلام آباد ہائی کورٹ پہ آ گئے, تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا.